बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज आपके सामने सूरतुल माइदा की इब्तिदा कर रहे हैं आयात के तर्जमे के हवाले से। और आपके सिलेबस के अंदर जो पहला हिस्सा जो आपके सिलेबस में शामिल है वो है सूरतुल माइदा की आयत नंबर 8, 9 और 10। तो आपके सामने आज तीनों आयतों के तर्जमा लेकर आए हैं, देखते चले जाइए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ये पहले भी कई मरतबा आ चुका, आपके सामने अर्ज किया था। इसका मतलब है ए वो लोगों जो ईमान लेकर आए। इसको मजीद चेंज करेंगे तो कहेंगे ए ईमान वालों, और भी मुख्तसर करना चाहें तो आप कह सकते हैं मोमिनों। यानी खिताब करने के लिए, मतवज्जे करने के लिए कुरान इस उसलूब को इस्तेमाल करता है। उसके बाद ये कहा जा रहा है कि कूनू, हो जाओ। आपको वर्ड जो लिखवाया था वो काना एक लिखवाया था, एक यकूनू लिखवाया था। काना का मतलब आपको बताया था है, और यकूनू का मतलब आपको बताया था होना, और उसी से ये वर्ड बना है कूनू। यहाँ पर हुक्म दिया जा रहा है कि हो जाओ क्या, कव्वामीन, कायम करने वाले। साउंड मिलता वर्ड देखें, कायम करने वाले। क्या करने, क्या हो जो, कायम करने वाले हो जो। लिल्लाही, ये दो वर्ड्स हैं, लाम ज़ेर ली और आगे है लफ्ज़ अल्लाह। ली का मतलब आपको लिखवाया हुआ है के लिए, और लफ्ज़ अल्लाह का मतलब अल्लाह ही है। तो अल्लाह के लिए हो जाओ क्या, शुहदा, ये शाहिद की जमा है, और शाहिद कहते हैं गवाही देने वाले को। ठीक है जी, तो शुहदा हो जाओ यानी कि गवाही देने वाले हो जाओ अल्लाह के लिए। बिलकिस्त, बी का मतलब होता है के साथ, और किस्त कहते हैं इंसाफ को। यानी अल्लाह के लिए इंसाफ वाली गवाही देने वाले हो जाओ। मतलब क्या है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब कभी भी जो है वो आपको गवाही देने का जो है वो ज़रूरत पेश आती है, आपसे तकाजा किया जाता है, तो उस सूरत में गवाही हमेशा सीधी बात की, इंसाफ की बात की दो। झूठी गवाही से अपने आप को क्या करो, महफूज करो। ठीक है जी। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है, अल्लाह के नबी से पूछा कि अल्लाह के नबी गुनाह कबीरा क्या है, तो आपने चार चीज़ें वहाँ पर गिनवाई। फरमाया कि शिर्क करना कभी गुनाह कबीरा है, वालिदैन की नाफरमानी करना गुनाह कबीरा है, और नाहक किसी का कत्ल करना गुनाह कबीरा है, और चौथी चीज़ फरमाई कि झूठी गवाही देना ये क्या है, गुनाह कबीरा है। तो ये झूठी गवाही गुनाह कबीरा में से है, लिहाजा उससे बचने का यहाँ पर हुक्म दिया जा रहा है। आगे देखें, वला, वाह का मतलब और, ला का मतलब नहीं। यजरिमन्नकुम, मजबूर ना करे, यानी आमादा ना करे। कोई भी मतलब इसका किया जा सकता है कि आपको इस बात पर मत मजबूर कर दे, इस बात पर मत उभार दे। कुम से मुराद है तुम सब, यानी तुम सबको इस बात पर मजबूर ना करे। क्या चीज़ मजबूर ना करे, शनाआनु कौमिन, शनाआन कहते हैं दुश्मनी को। ये साउंड मिलता वर्ड है, ज़ख़ीरा अल्फाज के अंदर आपको याद करना है। कौम, कौम की दुश्मनी मजबूर ना करे। अला, अला का मतलब होता है पर, अल्लाह ये समझने वाला वर्ड है। अल्लाह असल में दो वर्ड से अन और ला, इन दोनों को मिलाया और मिलाकर अल्लाह बना दिया। ठीक है जी। और ये अरबी जो है वो उसका रस्मुल ख़त का एक कायदा है कि अरब जो है वो एक जैसा साउंड मिलते जो वर्ड्स होते हैं उनको आपस में मर्ज करके, इदगाम करके इकट्ठा लिख देते हैं और एक वर्ड बना देते हैं। और यहाँ पर भी नून और लाम चूँकि साउंड मिलते वर्ड से, एक जैसे वर्ड से, अरब ने इनको मिला दिया और अरबी कायद के मुताबिक ये बन गया अल्लाह। अन, ला से अल्लाह। ठीक है जी। अन का मतलब, ये दोनों वर्ड का मीनिंग आपको लिखवाएगा। अन का मतलब होता है के, और ला का मतलब है नहीं। तादिलू, अदल करना, इंसाफ करना। क्या मतलब है इस बात का, कि तुम्हें मजबूर ना करे किसी कौम की दुश्मनी इस बात पर कि ना करो तुम अदल, यानी किसी कौम की दुश्मनी की बुनियाद पर अगर गवाही देने जाओ तो अपनी दुश्मनी को निकालते हुए झूठी गवाही मत दो। अल्लाह फरमाता है, आमतौर पर ये चूंकि मुमकिन है, सूरत हाल यही मुमकिन होती है कि आप किसी के खिलाफ अगर गवाही देते हैं तो लाजमी आपकी कोई उनके साथ रंजिश चल रही है, कोई दुश्मनी चल रही है, कोई अदावत चल रही है, उसकी बुनियाद पर आप बदला लेने के लिए जो है वो झूठी गवाही दे सकते थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खास तौर पर उसकी वजाहत फरमा दी कि ऐसा ना हो कि किसी कौम की दुश्मनी की वजह से तुम इस बात पर उतर जाओ कि तुम झूठी गवाहियाँ देनी शुरू कर दो, इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करने से जो है वो पीछे हट जाओ। हुक्म मिला गया एदिलू, एदिलू का मतलब अदल करो, इंसाफ करो। हुआ अकरबू, हुआ का मतलब होता है वो, अकरब ये करीब से है, करीब से भी तफजील है, यानी ज्यादा मुबालगा है कि ज्यादा करीब है। हुआ अकरबू, ये ज्यादा, वो ज्यादा करीब है। लित तकवा, ली का मतलब मैंने आपको लिखवाया है के लिए, और तकवा उर्दू में बोला जाता है तकवा, परहेजगारी, अल्लाह का डर। तो अगर आप जो है वो अदल करो, अल्लाह फरमाते हैं, तो ये अदल करना तकवा के, परहेजगारी के ज़्यादा करीब है। यानी तकवा और परहेजगारी का तकाजा ये है कि आप दुश्मनी अगरचे आपके मद्दे मुकाबिल के साथ है, उस सूरत में भी आप क्या कह रहे हैं, सच्ची बात कर रहे हैं और झूठी गवाही से अपने आप को बचा रहे हैं। तो अल्लाह क्या फरमा रहे हैं कि वाह का मतलब और, इत्तकू, तकवा इख्तियार करो, डरो अल्लाह, अल्लाह से।
اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ سے پرہیزگاری اختیار کرتے رہو اور اس قسم کے اعمال سے اپنے آپ کو بچا کے رکھو۔ آگے دیکھیے جی، انا کا مطلب ہوتا ہے جی بے شک، لکھوایا ہوا ورڈ ہے۔ اللہ کا مطلب بھی اللہ ہے۔ خبیر، یہ ساؤنڈ ملتا ورڈ سمجھ میں آ رہا ہے جو باخبر ہونا۔ اللہ تعالیٰ خبیر ہیں، یعنی اللہ باخبر ہیں کس کے ساتھ؟ بی ما، بی کا مطلب ساتھ، ما کا مطلب کیا لکھوایا ہوا ہے؟ جو، یعنی اس کے ساتھ باخبر ہیں جو تعملون، یہ عین میم لام سینٹر والے ورڈ دیکھیں، یہ ورڈ عمل سے بن رہا ہے اور عمل کا مطلب ہوتا ہے کوئی کام کرنا۔ تو اللہ باخبر ہیں اس چیز سے جو تم کرتے ہو، تمہارے کاموں سے اللہ کیا ہے؟ باخبر ہیں۔ جو کام جس نیت سے، جس جذبے سے کرو گے اللہ اس سے باخبر ہیں، اور اسی کے بقدر آپ سے قیامت کے دن پوچھ کر کے اس کا بدلہ عطا فرمائیں گے۔ آگے دیکھیں، اب قیامت والے دن ہونا کیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں کہ وعد اللہ، وعدہ کا مطلب اردو میں بولا جاتا ہے وعدہ کرنا، اللہ نے، اور اللہ دینا وہ جو کہ، یہ ورڈ میں نے آپ کو لکھوایا ہوا ہے، وہ جو کہ آمنو ساؤنڈ ملتا ورڈ ہے ایمان لانا۔ تو اللہ نے وعدہ کیا ہے ان لوگوں سے جو کہ ایمان لائے، اور عاملو عمل کیا، عمل سے ساؤنڈ ملتا ورڈ صالحات کہتے ہیں نیک کو، یعنی وہ لوگ جنہوں نے ایمان بھی قبول کر لیا، ایمان بھی لے آئے اور نیک اعمال بھی کیے، تو ان کے لیے اللہ رب العزت نے وعدہ کر رکھا ہے کس چیز کا؟ لہم، لا کا مطلب میں نے آپ کو لکھوایا ہوا ہے کے لیے، یہ میں نے بتایا تھا آپ کو لی ہوتا ہے، لیکن بعض اوقات اس پر زبر بھی آ جاتا ہے، تو لی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کے لیے، ہم سے مراد ان، یہ زیادہ کے لیے ہوتا ہے، یہ لہم ان کے لیے ہے کیا چیز؟ مغفرت، اردو میں اس کا ورڈ مغفرت کر دیں یا پھر بخشش کر دیں، یہ سارے اس کے مطلب لکھے جا سکتے ہیں، یعنی ان کے لیے بخشش اور مغفرت ہے۔ وا کا مطلب اور اجر عظیم، اجر بھی بدلے کو کہتے ہیں اور عظیم کہتے ہیں بڑے کو، یعنی ان کے لیے اللہ نے بڑا اجر بھی رکھا ہوا ہے اور ان کے لیے مغفرت اور بخشش کا بھی اللہ نے وعدہ کر رکھا ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ اس کے برعکس اگلی آیت میں فرما دیا کہ وا کا مطلب اور والذین، اور وہ جو کہ، اور وہ لوگ جو کہ کفرو، جنہوں نے کفر کیا، ٹھیک ہے، ساؤنڈ ملتا ورڈ ہے، وا کا مطلب اور وکذبوا، کذبوا کا مطلب ہوتا ہے جھٹلانا، کسی بات کو جھوٹا ثابت کرنا، کسی بات کے سچ ہونے کا انکار کرنا۔ کذبوا بی آیاتنا، یہ تین ورڈ ہیں۔ بی کا مطلب میں نے سیپریٹ کیا ہوا ہے، بی کا مطلب ہوتا ہے کہ ساتھ، آیات یہ آیت کی جمع ہے، آیت کہتے ہیں اس چیز کو، نشانی کو، تو ہماری آیت نہ آخر میں آ جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے ہمارا یا ہم، ٹھیک ہے جی؟ تو یہاں پر آپ جو ہے وہ اس کا مطلب کریں گے ہماری، تو بی آیاتنا، ہماری آیتوں کے ساتھ کیا کرتے ہیں؟ جھٹلاتے ہیں، یعنی ہماری آیتوں کو وہ جھٹلاتے ہیں، ہماری آیتوں کا وہ انکار کرتے ہیں۔ اولئک، یہ ورڈ میں نے آپ کو لکھوایا ہوا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے یہی وہ لوگ ہیں، ٹھیک ہے جی؟ اصحاب الجحیم، اصحاب کہتے ہیں ساتھی کو اور جہیم کہتے ہیں جہنم کو، تو یہ جہنم کے ساتھی ہیں، یعنی جہنم والے ہیں، یعنی ان اعمال کو نہ کرنا، اللہ کے دین کا انکار کرنا، قرآن کی آیات کا انکار کرنا، نتیجتاً آپ کو کیا کرتا ہے؟ جہیم والا، عذاب والا، جہنم والا بنا دیتا ہے۔ تو یہ آپ کے سامنے جو ہے وہ اس کی ابتدائی آیات آ گئی ہیں، ان کی اگر ہم جو ہے وہ تھوڑا سا اگر دیکھ لیتے ہیں یاد کرنے ورڈز کو، تو اس میں سب سے پہلا ایک ورڈ جو ہے یہ آ رہا ہے القسط کا، قسط کے بارے میں نے بتا دیا، انصاف کرنا ہے، یہ ذخیرہ الفاظ کے اندر موجود ہے۔ یجرمنا، یہ یاد کرنے سے ریلیٹڈ ہے۔ شنآن، یہ بھی یاد کرنے سے ریلیٹڈ ہے، ٹھیک ہو گیا جی؟ اعدلوا، یہ سارے ساؤنڈ ملتے ورڈ ہیں۔ اس کے بعد آ جائیں آپ، باقی آپ کے پاس بس یہی ایک دو ورڈ سے جو کہ ایسے ہیں کہ کذبوا کو بھی آپ کہہ سکتے ہیں، یہ بھی یاد کرنے سے ریلیٹڈ ہے۔ تو پوری آیت کے اندر سے 4-5 ورڈ آپ کو ملے جن کو یاد کرنا ہے، باقی آیت کا ترجمہ میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا، امید ہے آپ سب کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگلی آیات کے حصے کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔